नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसाक डार सरकारी दौरे पर बांग्लादेश पहुंच गए। बांग्लादेश के सफीर असद आलम सियाम और बांग्लादेश के सेक्रेटरी खारजा ने इसाक डार का इस्तकबाल किया। इसाक डार की ढाका में बांग्लादेशी रहनुमाओं से अहम मुलाकातें शेड्यूल। दो तरफा ताल्लुकात समेत इलाकाई और आलमी सूरत-ए-हाल का भी जायजा लिया जाएगा। मुल्की मसाइल का हल सिर्फ मुज़ाकरात है। वाज़ेह करना चाहते हैं कि मुज़ाकरात और अदालती फैसलों का आपस में कोई ताल्लुक नहीं। मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह का लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, पीटीआई को जब जमानतें मिल जाएं तो अदालतों की तारीफ शुरू कर देते हैं। 9 मई के किरदार कभी सजाओं से नहीं बच सकते। 'नौजवान नस्ल को जलाओ गिराओ की तरबियत देने की बजाय आगाही और मुस्बत रहनुमाई पर काम करना होगा। वफाकी वजीर इंजीनियर अमीर मकाम कहते हैं कि नौजवान हमारा मुस्तकबिल, खुदारा इन्हें अपनी सियासत के लिए नफरत के बजाय अमन और भाईचारे की तरगीब दें। हर लहजा, हर लम्हा, हर दिन मेहनत करनी है ताकि हम पाकिस्तान को 2035 तक $1 ट्रिलियन इकॉनमी में ढाल सकें। क्योंकि अगर हम ऐसा करने में नाकाम रहे तो फिर हमारी जंगी और दिफाई शोबे के अंदर कामयाबी को हम बहुत देर तक सस्टेन नहीं कर सकेंगे। मार्कहक में वाज़ेह हुआ कि पाकिस्तान की अफवाज दुनिया की बेहतरीन अफवाज है। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी यासिन इकबाल का लाहौर में तकरीब से खिताब। बोले, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल की मौसर पॉलिसियों से पाकिस्तान के दिफाई और डिप्लोमेसी मैदान में फतेह हुई। तालीम और तरबियत का आपस में गहरा ताल्लुक। हुकूमत नौजवान नस्ल को आला तालीम के लिए हर मुमकिन वसाइल फराहम करेगी। शहरी का कत्ल हुआ 8 जुलाई को। 4 मुल्ज़िमान अमेर अस्कर, सज्जाद, उबैद और शकील को गिरफ्तार किया। तफ्तीश के दौरान इनके राज से लिंकेजेस साबित हुए। ये साबित हुआ कि इस सारी कार्रवाई का मास्टरमाइंड एक खलीजी रियासत में रिहाइश पजीर भारतीय खुफिया एजेंसी का एजेंट और हैंडलर संजीव कुमार और फौजी ये मुलविस था। कराची में सीटीडी और वफाकी असास इदारों की कामयाब कार्रवाई। भारतीय खुफिया एजेंसी रा का बड़ा नेटवर्क पकड़ा गया। 4 मुलजमान गिरफ्तार। एडिशनल आईजी सीटीडी आजाद खान की न्यूज कॉन्फ्रेंस। बताया कि मुलजमान कराची समेत मुख्तलिफ शहरों में दहशतगर्दी के वाकयात में मुलविस थे। 'फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का तरबियत तुर्बत बलोचिस्तान का दौरा। मौजूदा सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल, तरक्याती इक़दामात, फौजी और सिविल इदारों के दरमियान हम आहंगी अमूर बारे ब्रीफिंग। फील्ड मार्शल के वज़ीर आला बलोचिस्तान और सिविल इंतजामिया के नुमाइंदों से मुलाकात। गुड गवर्नेंस, बुनियादी ढांचे की तरक्की और जामे आवाम दोस्त तरक्की की अहमियत पर जोर दिया। 'काउंसिल ऑफ पाकिस्तान न्यूज़ पेपर एडिटर के वफ्द की DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी से मुलाकात। वफ्द अरकान ने मार्कहक के दौरान शानदार कारकर्दगी पर अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, नौजवान मुल्क का सरमाया, उनकी मुल्क बारे मुस्बत सोच पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल की दलील है। 'चीन और पाकिस्तान के दरमियान रिवायती दोस्ती गैर मुतज़लज़ल और अटूट है। आलमी मंजरनामा कैसा भी हो, चीन और पाकिस्तान की दोस्ती को कोई फर्क नहीं पड़ सकता। तर्जुमान चीनी वज़ारत ख़ारजा ने कहा, पाकिस्तान की इलाकाई सालमियत और कौमी सलामती की हिमायत जारी रखेंगे। 5-6 साल लगाकर हम रेले से निकले। दिस कैन नॉट बी अ कॉज to go back onto that situation. So इसमें
there's an offensive element, there's an economic element, and there's a defensive element from a regulatory angle. What is technology? When we talk about automation, when we talk about digital journeys, what is that? It's all about being faster, cheaper, better. تو ہم اپنے نظریے سے تو دیکھتے ہیں لیکن یہ جو گولف کی ٹرمینالوجی is not how you drive, how you arrive, because that's what everyone wants. Faster, cheaper, better. وقت کے تقاضوں کے ساتھ معیشت کو ڈھالنا ہوگا. دنیا کے دیگر ممالک کی نسبت پاکستان کا بینکنگ نظام پسیدہ ہے. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب. بولے شفافیت کے لیے ڈیجیٹل سرمایہ کاری کی طرف جانا بہت ضروری ہے. وزارت خزانہ نے 11ویں NFC ایوارڈ کے لیے کمیشن تشکیل دے دیا. نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب چیئرمین کمیشن مقرر. 4 صوبوں کے وزرائے خارجہ ٹیکنوکریٹ کمیشن کے ممبر مقرر کر دیے گئے. ستھرا پنجاب کے ورکرز کو پوری تنخواہ نہ دینے پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا نوٹس. مریم نواز نے شدید برہمی کا اظہار کیا. ورکرز کو کم تنخواہ دینے پر کنٹریکٹرز کو فائنل وارننگ جاری. ہر شہر میں کم از کم تنخواہ کی ادائیگی کو یقینی بنانے کا حکم. ISPR سمر انٹرنشپ 2025 کا سفر کامیابی سے اختتام پذیر. 6 ہفتوں پر مشتمل سمر انٹرنشپ 2025 میں 33 شہروں کے 6500 سے زائد طلباء کی شرکت. ملک کے نامور شخصیات کے طلباء سے خصوصی نشستیں بھی منعقد کروائی گئیں. طلباء نے MPA، کاکول اور سمیت دیگر متعدد فوجی تنصیبات کا بھی دورہ کیا. مقررہ حج درخواستوں کا کوٹا مکمل. مزید درخواستیں وصولی کا عمل روک دیا گیا. ملک بھر سے 18,060 حج درخواستیں موصول ہوئیں. حج کے باقی اخراجات آخر میں وصول کیے جائیں گے. درخواستوں کی وصولی کا عمل گزشتہ سال کے مقابلے میں پہلے مکمل ہو گیا. ملک بھر میں ایک بار پھر 23 اگست تک شدید بارشوں کی پیشگوئی. NDMA نے بارشوں اور سیلابی صورتحال کا الرٹ جاری کر دیا. پنجاب، خیبر پختونخوا، GB، آزاد کشمیر میں طوفانی بارشیں متوقع. نشیبی علاقوں میں سیلاب اور پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کا خطرہ بڑھ گیا. ستلج میں درمیانے درجے کا سیلاب. قصور، بہاڑی، بہاول نگر، اوکاڑا اور پاک پتن میں دریائے کنارے قائم آبادیوں سے شہریوں کو محفوظ مقامات پر منتقلی. قصور میں 30 سے زائد دیہات کا زمینی راستہ منقطع. بہاول نگر میں بونگا احسان کے قریب نوجوان دریا میں ڈوب گیا. خیبر پختونخوا میں بارشوں اور سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں بحالی کا کام جاری. پاک فوج کے انجینئرز نے باجوڑ اور دیر کو ملانے والے جار پل کو 6 دن کی قلیل مدت میں مرمت کر کے ٹریفک کے لیے کھول دیا. پل کھلنے سے باجوڑ اور دیر کا منقطع رابطہ بحال کر دیا گیا. خیبر پختونخوا حکومت کا سیلاب متاثرین کی بحالی و امداد کے لیے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں سے کٹوتی کرنے کا فیصلہ. محکمہ زراعت نے باضابطہ اعلامیہ بھی جاری کر دیا. گریڈ 17 اور اس سے اوپر کے افسران کی 2 دن کی تنخواہیں جبکہ گریڈ 1 سے 16 کے ملازمین کی 1 دن کی تنخواہ کاٹی جائے گی. حالیہ مانسون بارشیں اور سیلاب. برطانیہ کا پاکستان کے لیے 60 کروڑ روپے کے انسانی ہمدردی پر مبنی امداد کا اعلان. پنجاب، گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا کے 7 متاثرہ اضلاع میں 2,23,000 سے زائد افراد کو سہولت فراہم کی جائے گی. پاکستان میں رواں سال مانسون سیزن کے دوران تشویشناک حد تک پانی کا ضیاع. شدید بارشوں کے باعث دریا اور ندی نالے بکھر گئے. محکمہ آبپاشی کے مطابق 1 جولائی سے 20 اگست تک کوٹری کے مقام سے بحر عرب میں 9.04 ملین ایکڑ فٹ پانی خارج ہو چکا. آبی ماہرین کا نئے ڈیمز کی تعمیر اور موجودہ نظام کی بہتری پر کام کرنے پر زور. مودی سرکار کی نااہلی 10 سال بعد بھی. بھارت اپنا بحری لڑاکا طیارہ بنانے میں ناکام. رپورٹ نے بھارتی بحری دفاعی خود مختاری پر کئی سوالات اٹھا دیے.
जुड़वा इंजन वाला डेक पर मबनी लड़ाका तैयारा TEDABF ताखीर और गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार। इसराइली फोर्सेस के मुसालिम का शिकार। गजा की आबादी का तकरीबन 1/4 हिस्सा कहत का शिकार। अक़वाम मुत्तहिदा ने गजा को कहत ज़दा करार दे दिया। रिपोर्ट में बताया गया कि गजा सिटी में 2,80,000 अफराद भूख से मर रहे। अगले माह मजीद दूसरे इलाके भी कहत का शिकार हो सकते हैं। हुकूमती ऐलानात इक़दामात सब बेसूद। मुल्क में शुगर माफिया कंट्रोल से बाहर। एक हफ्ते में चीनी ₹2.15 फी किलो मजीद महंगी। मुल्क में चीनी की औसत कीमत ₹181.34 फी किलो तक पहुंच गई। महंगी चीनी के साथ गुड़ भी तकरीबन ₹2 फी किलो तक महंगा हो गया। इदारा शुमारियात ने रिपोर्ट भी जारी कर दी।